प्रॉपर्टी न्यूज, तामीर से तकमील तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त देख रहे हैं प्रॉपर्टी न्यूज़ और एज़ यूजुअल मुझे कहते हैं शुमाइला नियाज़ और एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए एक नए इंटरव्यू के साथ, एक नई कारोबारी शख्सियत के साथ। लेकिन हाँ, आज एक कारोबारी शख्सियत होने के साथ साथ एक ऐसी शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं जो प्रॉपर्टी के जितने भी मसाइल हैं या प्रॉपर्टी से जुड़े जितने भी काम हैं, यूँ समझ लें कि इनसे बेहतर और कोई नहीं जानता। जनाब मुसर्रत एजाज खान, जो कि चेयरमैन हैं फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम शुमैला, आपका बहुत शुक्रिया कि आप वक्त निकाल कर आईं और ये हमारी कम्युनिटी के लिए बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन होती है कि इस अंदाज से प्रोग्राम को किया जाए। बिल्कुल सही सर, बल्कि आप माशाल्लाह से कारोबारी शख्सियत भी हैं और एक चेयरमैन भी हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के, तो आपके लिए वक्त निकालना तो बहुत मुश्किल होता होगा। सबसे पहला सवाल जो मैं आपसे करने जा रही हूँ वो ये है कि आप क्योंकि चेयरमैन हैं रियल्टर्स ऑफ पाकिस्तान के, तो इस तंजीम का क्या किरदार है प्रॉपर्टी में? लेकिन गुजारिश ये है कि जब तक फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान का क़याम अमल में नहीं आया था, पूरे पाकिस्तान की रियल एस्टेट कम्युनिटी का कोई मुश्तरका प्लेटफार्म नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान के बनने के बाद पूरे पाकिस्तान की ना सिर्फ रियल एस्टेट कम्युनिटी खैबर से कराची तक, बल्कि कश्मीर की रियल एस्टेट कम्युनिटी भी फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान के साथ जुड़ गई। नतीजे के तौर पर पूरे पाकिस्तान के जितने रियल एस्टेट एजेंट हैं एक मुट्ठी की मानद एक ख़ानदान की हैसियत हासिल कर गए हैं जी। तो ये एक ऐसा प्लेटफार्म बना है जिसमें अगर कराची के किसी रियल एस्टेट एजेंट का कोई मसला होता है तो पूरे पाकिस्तान के रियल एस्टेट के मसले को उसको कंसिडर किया जाता है। यानी ये जो फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान है, ये जितने भी पाकिस्तान के अंदर खासतौर पर रियल एस्टेट से मुंसलिक जो लोग हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे मुत्तहिद करती है। एग्जैक्टली। अच्छा सही। अच्छा सर, क्योंकि आप रियल एस्टेट में हैं तो रियल एस्टेट सेक्टर को तो बहुत मसाइल का सामना करना पड़ता है, तो स्पेशली रियल एस्टेट सेक्टर को किन मसलों से गुजरना पड़ता है? वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में जो भी कारोबार करें मसाइल तो उनमें होते हैं, बिल्कुल। लेकिन रियल एस्टेट के अंदर एक अजीब सा सिस्टम ये है कि कभी कभी हमें हैरत होती है कि यार सबसे कमाने वाले बच्चे कोई माँ और बाप धुतकार रहे हैं, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देने वाले रियल एस्टेट एजेंट हैं और इस मुल्क की मईशत की रीढ़ की हड्डी हैं रियल एस्टेट एजेंट। लेकिन अगर आप हुकूमत की तरफ से देखें तो कोई पजीराई नहीं। अब अल्हम्दुलिल्लाह एक फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स के बाद कम से कम कुछ सुनवाई होने का एक प्लेटफार्म हो गया, वरना इससे पहले मामला ये था कि रियल एस्टेट एजेंट को लोग या इदारे सिर्फ ये समझते थे कि यार इसको दबाओ, इससे जिस कदर पैसा खींच सकते हो खींचो, किसी भी जगह पर जाओ तो वो जिस इज़्ज़त का मुस्तहिक पाकिस्तान की रियल एस्टेट कम्युनिटी का लोग थे उनको वो इज़्ज़त दी नहीं जाती थी। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये कहूँगा कि जब शुरू में इमरान खान साहब आए तो उन्होंने पुरानी हुकूमतों की तरह बिल्कुल ये सोचा कि जी यार रियल एस्टेट एजेंट या ये जो कंस्ट्रक्शन से वाबस्ता लोग हैं ये वैसे ही फजूल से लोग हैं। लेकिन अब जाकर 2 साल के बाद उन्हें यह एहसास हुआ कि अगर मैंने मुल्क की मईशत चलाना है तो मुझे रियल एस्टेट को और बिल्डर्स को अपने एतमाद में भी लेना होगा और उनके रास्ते से मुश्किलात भी हल करनी होंगी। सो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तकरीबन 80% हमारी मसाइल हल हो चुके हैं, लेकिन स्टिल आप ये देख लें एक रियल एस्टेट एजेंट एक बैंक में अकाउंट नहीं खोल सकता, एक रियल एस्टेट एजेंट लोन नहीं ले सकता, एक रियल एस्टेट एजेंट जो है वो किसी भी जगह पर जाने के बाद उसको कोई प्रिविलेज नहीं है, हालांकि वो टैक्स पे करने में सबसे आगे है। और सबसे बड़ी बात यह है कि रियल एस्टेट एजेंट वो आदमी है जिसने इस मुल्क की तकदीर बदल दी। आप जहन में रखिए, इंडस्ट्री में जाने वाले लोगों की ख्वाहिश होती है कि कोई शख्स इंडस्ट्री में और ना आए, इंपोर्ट एक्सपोर्टर की ख्वाहिश होती है कोई और ना आए, सिर्फ रियल एस्टेट एक ऐसा शोबा है जिसमें ख्वाहिश होती है कि यार एक आदमी हमारे पास लाख लेकर आया है, हम इसको करोड़ बनाएं, ये करोड़ लेकर आया अरब बनाएं। आज इस मुल्क में जितने आपको वेल्दी लोग मिलेंगे 80% रियल एस्टेट से बने हुए। किरदार एक रियल एस्टेट एजेंट का ऐसा है, लेकिन उसको वो मकाम नहीं है। तो हुकूमत को संजीदगी से ये लेना पड़ेगा कि रियल एस्टेट एजेंट को बाकायदा तौर पर तमाम इख्तियारात दिए जाएं, उनकी एक रजिस्ट्रेशन का अमल हो और उनकी इस तरह लुक आफ्टर की जाए जिस तरह मैं ये कहूँगा कि हमारे मुल्क की पाक अफवाज में हमारे ऑफिसर्स की जाती है, CSS ऑफिसर्स की जाती है, वही मकाम रियल एस्टेट एजेंट को मिलना चाहिए। तो ये जो आप कह रहे हैं कि इस्लाहात लानी चाहिए, या जो रियल एस्टेट के अंदर जो बंदा है उसकी कदर ही नहीं करते ना, तो वो कदर कैसे मनवानी है हुकूमत से? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अब
میں نے جیسا آپ سے کہا کہ قدر مانی جا رہی ہے، اور اب حکومت کے تمام ایوانوں میں، ایون پریزیڈنٹ آف پاکستان، ہر ایوانوں میں ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کو نہ صرف بلایا جاتا ہے بلکہ ان سے مشاورت کی جاتی ہے، ان کے معاملات کو سنجیدگی سے لیا جاتا ہے، اور ان تمام چیزوں کو جو ہم ان کو بتاتے ہیں کہ اس ملک کی اکانومی اور ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کے لیے یہ بہتر ہے، اس پہ عمل درآمد بھی کیا جا رہا ہے۔ تو اب ایک ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ اچھا، بہتری کی طرف تو جا رہے ہیں، تو کیا یہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ آ رہا ہے، اس پر نہ صرف کچھ لوگ بلکہ بہت سے لوگ جو ہے نا کافی تنقید کر رہے ہیں، کیا لگتا ہے یہ منصوبہ کامیاب ہوگا؟ میرا یہ خیال ہے کہ اب جس ڈائریکشن میں یہ چل نکلے ہیں، اور خاص طور پہ نیا پاکستان میں جنرل انور علی حیدر اور جنرل عامر اسلم، یہ دو اتنے بہترین لوگ اس نیا پاکستان کو لے کے چل رہے ہیں، اچھا، اور عمران خان کا مکمل سپورٹ ہے، یہ بالکل چلے گی، اور نہ صرف چلے گی بلکہ آپ کو ریئل اسٹیٹ میں اور ایک عام آدمی کی زندگی میں نمایاں فرق اگلے 2 سے 3 سال میں نظر آئے گا، 2 سے 3 سال میں نظر آئے گا انشاءاللہ۔ اچھا، یہ بتائیے گا کہ یہ سوال میں نے اپنے کسی بھی انٹرویو میں پہلے نہیں کیا، لیکن کیونکہ ہمارے ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی، ہمارے چینل پر بھی، تو اکثر لوگ وہاں پر کامنٹس میں لکھتے ہیں کہ پلیز ان سے پوچھا کریں کہ ریئل اسٹیٹ میں ٹاپ کیا ہوتا ہے۔ اب چونکہ آپ تو ماشاءاللہ سے چیئرمین ہیں اس پوری تنظیم کے، تو ٹاپ کیا ہوتا ہے اس میں؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا۔ ایک بات یاد ذہن میں رکھیے کہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ 2 قسم کے ہیں، ایک ریئل اسٹیٹ ایجنٹ، اور ایک وہ جو ریئل اسٹیٹ میں آئے اس لیے ہیں یا ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کا لبادہ اوڑھ کے کام کر رہے ہیں۔ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ وہ ہوتے ہیں جو کسی بھی ایسوسیشن کے ممبر ہوتے ہیں، کیونکہ جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کسی ایسوسیشن کا ممبر ہوگا اس سے آپ تصور نہ کریں کہ وہ کسی قسم کا ٹاپ یا 2 نمبری یا کوئی غلط کام کرے گا۔ بدقسمتی سے ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں داخل ہونے کے لیے نہ کسی ڈپلومے کی ضرورت ہے، نہ کسی سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے، نہ کوئی کرائیٹیریا ہے جس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ کرائیٹیریا طے ہونا چاہیے۔ ایسے میں ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کا لبادہ اوڑھ کر کچھ مفاد پرست لوگ آ جاتے ہیں، اور اس میں ان لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ان کی چونکہ زندگی کا مقصد لوٹ مار کرنا اور نکل جانا، کیونکہ انہوں نے تو شہر میں بسنا نہیں ہے۔ پرانے زمانے میں بھی آپ دیکھتے تھے کہ ڈاکو آتے تھے، لوٹتے تھے، اور پھر فوراً اس شہر کو ایسے لوگ لمبے ٹائم پیریڈ کے لیے چلتے بھی نہیں تھے۔ تو ایگزیکٹلی یہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کے لبادے میں کچھ لوگ ہیں جو لوگوں کو، سادہ لوگوں کو بددیانتی کی طرف لے جاتے ہیں، اور اس میں ان کا جنرلی یہ کام ہوتا ہے کہ وہ ایک فرض کیا کسی سے پلاٹ 1 کروڑ کا لیا، اور آگے جو خریدار ہے سادہ لوگ اس کو 1 کروڑ 5 لاکھ کا دیا۔ بنیادی طور پر یہ ٹاپ ہے۔ حقیقت میں ریئل اسٹیٹ ایجنٹ، ایک ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ٹاپ مارنے کا تصور نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اس کی زندگی کی بقا، اس کی عزت، اس کا مقام ریئل اسٹیٹ ہے، اس نے دیانتداری سے کام کرنا ہے۔ تو جو لوگ بھی ٹاپ یا اس قسم کا کام کرتے ہیں وہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ نہیں ہیں، وہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کے لبادے میں ہیں، یا وہ مصنوعی لوگ ہیں، ان کا حقیقت سے یا ریئل اسٹیٹ سے کوئی تعلق نہیں۔ اب تو سر مسرت صاحب، مطلب ایک عام آدمی کے لیے پلاٹ خریدنا، عام آدمی سے مراد یہ ہے کہ جو غریب طبقہ ہے، جو صرف اپنا کچن چلاتا ہے، اس کے لیے تو پلاٹ خریدنا بہت مشکل ہے۔ تو کیا لگتا ہے اسلام آباد میں کسی غریب کا جو ہے نا وہ گھر بنانے کا خواب پورا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں شمائلہ، میں آپ سے گزارش کروں، آج سے 42 سال پہلے میں نے F7 میں ایک کنال کا پلاٹ 1 لاکھ روپے کا بیچا۔ اوریجنلی میں نے اس کو بیچا 96,000 کا، 2,000 ٹرانسفر فیس تھی، 2,000 ہمارا کمیشن تھا، 1 لاکھ روپے میں وہ پلاٹ بندے کو خریدنے کو ملا۔ ٹرانسفر کرا کے نکلا، اس نے زمین کو ہاتھ لگایا، کانوں کو ہاتھ لگایا، اور اس نے کہا اف، 1 کنال پلاٹ اور 1 لاکھ روپیہ، اتنا مہنگا، اتنا مہنگا۔ اور میں تھوڑا سا شرمندہ ہو گیا کہ کہیں میں نے کوئی زیادتی کر دی ہے، میں نے اتنا، میری زندگی کی پہلی ڈیل تھی۔ یقین کریں ریئل اسٹیٹ آپ جب بھی خریدنے کے لیے جائیں گے آپ کو ناممکن لگے گا، لیکن ناممکن کچھ نہیں ہوتا۔ کوئی بھی شخص ایک اچھی اپروچ کے ساتھ، ایک اچھے ذہن کے ساتھ ایک فیصلہ کرتا ہے تو وہ بہت بہتر رہ جاتا ہے۔ اس کی میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں، آج کے دن میں بھی آپ ذرا سا شہر سے باہر نکل جائیں، آپ کو بڑی آسانی سے 1 لاکھ روپیہ مرلہ پلاٹ ملتا ہے۔ زیادہ دور نہ جائیں آپ، یہ DHA ویلی ہے جو DHA کے بالکل ساتھ ہے۔
آج بھی وہاں پر 1.5 سے 2 لاکھ روپے مرلہ، یعنی کہ 5 مرلے کا پلاٹ کوئی 7 اور 8 لاکھ روپے کا ملتا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ لوگوں کے اختیار سے یا حساب کتاب سے باہر ہوگا. بات صرف یہ ہے کہ اگر آپ 20-25 لاکھ روپیہ لے کر F7 کا خواب دیکھیں گی تو بہت مشکل ہے. لیکن آپ جس کو کہتے ہیں نا کٹ یور کوٹ اکارڈنگ ٹو یور کلوتھ، ایگزیکٹلی یہی بات ہے کہ آج کے دن میں یہ فیصلہ کریں کہ اس کو میں انویسٹ کروں گا اور 5 سال کے بعد اس کی کیفیت کیا ہوگی. بالکل تو ایسا نہیں ہے. صحیح. اچھا مسرہ صاحب، ایک یہ بھی چیز ہے کہ نارملی ایک تاثر یہ بھی ہے کہ جب کوئی سوسائٹی لانچ ہوتی ہے تو بڑے سبز باغ دکھائے جاتے ہیں سوسائٹی کے بارے میں کہ جس میں یہ ہوگا، اس میں یہ ہوگا، اس میں یہ ہوگا. بیسکلی ان ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر سہولیات کا بہت ہی فقدان ہوتا ہے. اس پر نوٹس کون لے گا؟